जी, आज हम बात करने वाले हैं मैथ के ऊपर, ठीक है। नेटवर्क मार्केटिंग मैथ, नेटवर्क मार्केटिंग के कुछ मैथ हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। देखिए, जो लोग नेटवर्क मार्केटिंग में आ जाते हैं और उनके कुछ क्वेश्चंस होते हैं, कुछ मैथ होते हैं, वो उनको क्लियर नहीं कर पाते, ठीक है। जिसकी वजह से लोग कहते हैं जी ये अनलीगल है, ये स्कैम है, ये इस तरह से है। तो सबसे पहले हमें खुद को नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। तो नंबर एक पे जो आपको क्वेश्चंस आ जाता है कि जी एक शेप है, पिरामिड स्कीम है, स्ट्रक्चर है। देखें, स्ट्रक्चर की बिना पे अगर आप किसी को कहते हैं कि ये अनलीगल है, तो स्ट्रक्चर की बिना पे आप नेटवर्क मार्केटिंग को अनलीगल नहीं कह सकते। ये जितने भी हैं, ये देखें आपके सामने कुछ एक स्लाइड शो हो रही है, इसमें जितने भी ये स्ट्रक्चर है, तो ये सब स्ट्रक्चर की शेप में फैमिली है, गवर्नमेंट है, सेंटर में नेटवर्क मार्केटिंग है, बिजनेस मॉडल है, स्कूल है। तो ये देखें, ये सब शेप हैं, स्ट्रक्चर्स हैं, ये भी स्ट्रक्चर की बिना पे वर्क कर रहे हैं, ठीक है। तो नेटवर्क मार्केटिंग भी देख सकते हैं कि शेप है, स्ट्रक्चर है। तो स्ट्रक्चर की बिना पे अगर आप इसे अनलीगल कहते हैं, तो ये मेरा ख्याल है कि ये सही नहीं, ये गलत है। अनलीगल होना ना होना इससे कोई उसका मतलब नहीं है। उससे एक, हाँ, अनलीगल स्कैम्स क्या हैं और नेटवर्क बिजनेस क्या है, वो एक अलग चीज़ है। वो मैंने ऑलरेडी पहले एक वीडियो बना चुका हूँ, आप उसको जाके देख लें, ठीक है। जैसे कि अभी स्लाइड में आपको ये सामने शो हो रहा है कि सीईओ है, प्रेसिडेंट है, वाइस प्रेसिडेंट है, मिडल मैनेजमेंट आ जाती है, उसके बाद टीम लीडर्स हैं, सुपरवाइज़र्स हैं, हार्ड वर्किंग एम्प्लॉयज़ आ जाते हैं। तो ये भी एक स्ट्रक्चर की शेप में आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट भी जितनी भी है, तो ये भी स्ट्रक्चर की बिना पे चल रही हैं, ठीक है। नीचे लास्ट में लिखा हुआ है नो थैंक्स, लुक लाइक ए पिरामिड स्कीम। तो हम इसकी स्ट्रक्चर की बिना पे हम उसे अनलीगल नहीं कह सकते किसी को, ठीक है। और देखेंगे इसके बाद जो लोगों का क्वेश्चंस आ जाते हैं, मोस्टली क्वेश्चन आ जाता है जी टॉप वाले मनी मेकर होते हैं, जो टॉप पे लीडर होते हैं, सिर्फ वही पैसा कमाते हैं नेटवर्क मार्केटिंग में। देखिए, नेटवर्क मार्केटिंग में ऐसा नहीं होता है। हाँ, ऐसा होता है, वो कहाँ होता है, जो आपकी सोसाइटीज़ हैं, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं, एनजीओज़ है, कुछ गवर्नमेंट के अदारे हैं, या कुछ जॉब्स हैं जहाँ सीईओ है, ठीक है। तो वहाँ पे ऐसा होता है, सीईओ की सैलरी आप देख लेंगे, लाख, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, 5 लाख, 10 लाख, हत्ता करोड़ तक वो लोग चले जाते हैं। तो वहाँ पे आप टॉप मनी मेकर्स होते हैं, और नीचे उनके देखेंगे जो एम्प्लॉयज़ होते हैं, वो 20, 30, 40, 50 हज़ार उनकी सैलरी होती है, ठीक है। तो हाँ, ये ज़रूर मनी मेकिंग वहाँ ही होती है जो टॉप में है आपके। हाँ, एनजीओज़ हैं, कुछ जॉब पर्सनस हैं, तो वहाँ पे बिल्कुल लोग पैसा कमा रहे हैं, वहाँ मनी लोग टॉप वाले बना रहे हैं, नीचे वाले कुछ नहीं बना रहे। जबकि नेटवर्क मार्केटिंग में इसके अपोजिट होता है, ठीक है। नेटवर्क मार्केटिंग में ऐसा कुछ नहीं होता है। नेटवर्क मार्केटिंग में सबको एक जैसा इक्वल मौका दिया जाता है, डाउन में हो, अप में हो, कोई भी हो, तो सबको एक जैसा मौका दिया जाता है। नेटवर्क मार्केटिंग एक जैसा इक्वल अपॉर्चुनिटी देती है सबको, ठीक है। ये तो असल में लोगों का मकसद क्या होता है, लोग ये कहना चाहते हैं कि सिर्फ जो पहले आए हैं नेटवर्क मार्केटिंग में, तो पैसा वही कमा रहे हैं, ठीक है। उनका कहने का मकसद ये होता है कि वो पहले आए हैं तो वो इसलिए टॉप में है तो वो पैसा कमा रहे हैं। ऐसा नहीं होता है। कंपनी, नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी, जैसा कि ये स्लाइड में आप देख सकते हैं कि सबको एक जैसा इक्वल मौका देती है, ठीक है। इसमें आपको, जैसे मैंने पहले भी वीडियो में बताया था, कि नेटवर्क मार्केटिंग में आपको पैसा आता है सेलिंग में। हाँ, डाउन में जितने भी हैं, वो जितनी बड़ी वो सेल करेंगे उतनी बड़ी वो अमाउंट ले सकते हैं। डाउन वाले भी जो नीचे हैं वो भी टॉप वाले को बीट कर सकते हैं। इसमें इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाती है सबको। चलें, आप नेटवर्क मार्केटिंग में आप खुद मुझे बताएं कि ऐसा ही होता है कि सिर्फ नेटवर्क मार्केटिंग में टॉप वाले पैसे कमाते हैं? ऐसा नहीं होता है। सबको इक्वल एक जैसी अपॉर्चुनिटी दी जाती है, ठीक है। एक जैसी अपॉर्चुनिटी दी जाती है। हाँ, इसमें पैसा मिलता है, सेल्स पे पैसा मिलता है। जितनी आप सेल्स जनरेट करेंगे उतनी पेमेंट आपको आएगी। तो आप भी टॉप वालों को बीट कर सकते हैं। असल में उनका कहना, देखें कि आप खुद ये देखें और मुझे बताएं कि जो आपके टॉप अर्नर हैं या टॉप लीडर हैं, तो क्या उनकी कंपनी में पहली आईडी लगी थी? जी नहीं, पहली आईडी नहीं लगी थी। उनके ऊपर भी टॉप में है। वो सक्सेस कैसे हुए, वो कामयाब कैसे हुए? उन्होंने मेहनत की, उन्होंने बीट किया, ठीक है, इसलिए आज वो टॉप पर हैं। तो सबसे पहले आप ये मिथ क्लियर करें कि अपॉर्चुनिटी सेम है।
تو آپ اپنے میتھ کلیئر کریں، دین آپ لوگوں کے میتھ ایزیلی کلیئر کر پائیں گے۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ نیٹ ورک مارکیٹنگ میں لوگوں کی ہیلپ نہیں کی جاتی، ان کو یوز کیا جاتا ہے۔ تو آپ بتائیں، آپ خود بتا دیں کہ نیٹ ورک مارکیٹنگ میں ایسا ہے؟ جی ایسا نہیں ہوتا ہے، اس میں ایسا نہیں ہوتا ہے، اس میں لوگوں کی ہیلپ کی جاتی ہے۔ جو آپ کے اپ لائن ہے، جو آپ کو لے کے آئیں، جنہوں نے آپ کو یہ پلیٹ فارم دکھایا، تو آپ مجھے بتائیں کہ انہوں نے آپ کو کے ساتھ کچھ غلط کیا یا وہ آپ کی ہیلپ نہیں کرتے؟ تو ایسا نہیں ہوتا ہے۔ میں اپنی بات کروں، جہاں تک میری جو اپ لائن ہے، انہوں نے مجھے نیٹ ورک مارکیٹنگ میں لے کے آئے، مجھے پلیٹ فارم دکھایا، کیا انہوں نے میرے ساتھ غلط کیا؟ انہوں نے مجھے یوز کیا؟ نہیں، البتہ میں نے ان کو یوز کیا۔ میرا جو سینئرز ہیں ان کو میں نے یوز کیا، ان کا میں نے قیمتی ٹائم لیا، ان سے میں نے نالج لی، ان کا ٹائم ویسٹ کیا، ان سے ہر ایک چھوٹی سی چھوٹی بات بھی میں نے ان سے پوچھی، انہوں نے مجھے گائیڈ کیا، انہوں نے میری ہیلپ کی۔ تو میں اب کیا کہوں، انہوں نے مجھے یوز کیا کہ میں نے ان کو یوز کیا؟ تو دیکھیں، نیٹ ورک مارکیٹنگ میں ایسا نہیں ہوتا۔ سب سے پہلے آپ اپنا مائنڈ یہ کلیئر کریں، یہاں لوگ لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ لوگوں کو سکسیس ہونے میں ہم ان کی ہیلپ کرتے ہیں، ایک دوسرے کی ہیلپ کی جاتی ہے۔ دیکھیں، جو آپ کے اپ لائن ہوتے ہیں وہ کبھی بھی آپ کا برا نہیں چاہیں گے، ٹھیک ہے؟ جیسے کہ آپ وہ سلائڈ میں دیکھ سکتے ہیں کہ نیٹ ورک مارکیٹنگ میں جو بھی آپ کے اپ لائن ہے، ان کے اپ لائن ہے، ان کے اپ لائن ہے، جو بھی سینئر ٹو سینئرس آتے ہیں وہ نیچے والوں کی ہیلپ کرتے ہیں، نہ کہ ان کو یوز کرتے ہیں۔ وہ ان کو اوپر کی طرف کھینچتے ہیں کہ آپ بھی اوپر کی طرف آئیں، ہیلپ کرتے ہیں۔ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ ہیلپ کرتے ہیں، نہ کہ دوسری سلائڈ میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ورک پلیس میں کس طرح سے ایک دوسرے کو گراتے ہیں۔ وہاں پہ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کے ایک دوسرے کو اوپر کی طرف کھینچا جاتا ہے، ان کی کامیابی کی طرف ان کو لے جانے کی کوشش کی جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ اور دیکھیں، اور لوگوں کا نیکسٹ کویسچن لوگوں کا آ جاتا ہے، جی یہ نیٹ ورک مارکیٹنگ بند ہو جائے گی، یہ کلوز ہو جائے گی۔ تو آپ مجھے بتائیں، میں آپ سے ایک کویسچن پوچھتا ہوں، مجھے آج آپ بتائیں کہ جب سے ہم نے ہوش سنبھالی ہے تو سونی کمپنی ٹیلی ویژن بنا رہی تھی، ٹھیک ہے؟ تو آج بھی ٹیلی ویژن بن رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو کمپنی بند تو نہیں ہوئی۔ ایل جی کو دیکھ لیں، ریفریجریٹر کو دیکھ لیں، یا موبائلز کو دیکھ لیں، تو کتنے موبائلز ہیں، ہر گھر میں 2 2 3 3 4 4، البتہ کہ بچے سے جتنے بھی گھر کے فرد ہیں سب کے پاس ہیں، چھوٹے بچوں تک بھی موبائلز ہیں۔ تو وہ بند ہو جانے چاہیے تھے، کمپنی بند ہوئی نہیں ہوئی، ٹھیک ہے؟ ایسا نہیں ہوتا ہے، کمپنی بند نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ تو جاپان کو دیکھ لیں، جاپان میں آج تک کتنی گاڑیاں، پوری دنیا میں جاپان گاڑیاں سپلائی کر رہا ہے، کب سے گاڑیاں سپلائی کر رہا ہے؟ جب سے ہم نے ہوش سنبھالی ہے دیکھ رہے ہیں۔ تو وہ بھی بند ہو جانی چاہیے تھی، نہیں۔ کیوں کہ ہر سیکنڈ میں آپ خود دیکھیں کہ ہر سیکنڈ میں کتنے لوگ پیدا ہو رہے ہیں، کتنے لوگ جو ہیں وہ 18 سال کے ہو رہے ہیں۔ تو ٹھیک ہے، جو 18 سال کے ہو رہے ہیں انہیں اپرچونٹی چاہیے، انہیں بزنس کرنا ہے، انہیں ورک کرنا ہے، ان کو پیسہ چاہیے، ان کی جو ڈریمز ہیں وہ پورے کرنے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ بند ہو جائے گا، جی ایسا نہیں۔ نیٹ ورک مارکیٹنگ جو ہے وہ بھی ایک بزنس ہے، بزنس چلتے رہیں گے، بزنس بند نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے؟ ہم ورک کریں یا نہیں کریں اس سے کوئی اس کو فرق نہیں پڑتا ہے۔ لوگوں کا بڑا ڈاؤٹ، سب سے بڑا ڈاؤٹ یہ آ جاتا ہے کہ نیٹ ورک مارکیٹنگ انڈسٹری کام نہیں کرتی۔ دیکھیں، نیٹ ورک مارکیٹنگ انڈسٹری کا فیلئر اور سکسیس سے کوئی مطلب نہیں ہوتا ہے، وہ انڈیویجول پہ ڈیپینڈ ہوتی ہے کہ وہ کس طرح کام کرتا ہے۔ اگر یہ سچ میں انڈسٹری کام نہیں کرتی تو 2017 میں اس انڈسٹری نے $40 بلین کی سیل کی تھی۔ اگر آپ مان لیں کہ 50% بھی اس نے 50% بھی اس نے لوگوں کو دیا، تو یعنی کہ $20 بلین لوگوں میں تقسیم ہوا، $20 بلین لوگوں کو تقسیم ہوا۔ تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ کون سی ایسی انڈسٹری ہے کہ جو اتنی بڑی اماؤنٹ لوگوں میں، کون سا ایسا بزنس ہے جو لوگوں میں اتنا بڑا پیسہ تقسیم کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ فیلئر اور سکسیس کا انڈسٹری سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ ہر انسان کے خود کے اوپر منحصر ہوتا ہے۔ سب سے پہلے ہمیں خود کے ڈاؤٹس کلیئر ہو جانے چاہیے، کرنے چاہیے۔ جب ہمارے خود کے ڈاؤٹس کلیئر ہوں گے نا، تو ہم ایزیلی اس پلیٹ فارم میں سکسیس ہو سکتے ہیں، اور لوگوں کے ایزیلی لوگوں کے ہم ڈاؤٹس کلیئر کر پائیں گے۔